बिस्मिल्लाह रहमान रहीम अस्सलाम वालेकुम। तीन बड़ी आम खबरें आपके सामने रखनी है। आपने देखा कि अमेरिका से एक नया खत आ गया और इमरान खान की रिहाई का बाकायदा तौर पर उसमें मुतालबा किया गया है, लेकिन इसके साथ इस्लामाबाद के अंदर इस वक्त बड़ी हलचल है, वो मैं आपके सामने रखूंगा। दूसरी तरफ मरियम नवाज पर आलिया हमजा भारी पड़ गई हैं। किस तरह बुखलाहट का शिकार है पंजाब की हुकूमत, और कल 8 फरवरी को इसके बावजूद अब दमादम मस्त कलंदर होने जा रहा है। जो हिकमत अमली सामने आई है वो आपके सामने रखनी है। इमरान खान ने जो ताजा बयान दिया है उससे अंदाजा होता है कि खान बिल्कुल इनको नहीं बैठने देगा। अल्टीमेटली ये शहबाज शरीफ हुकूमत का बोरिया बिस्तर गोल होने ही होना है। और ये जैसे भी है, मैं थोड़ा वो भी आपके सामने रखता हूं, चूंकि अली अमीन गंडापुर का भी आम बयान आया है। कल जो है वो आपको इल्म है 8 फरवरी है, पाकिस्तानी अवाम के खिलाफ जो डाका डाला गया, कौमी डाका, और डाका भी डाला गया जो पाकिस्तान के उन्हीं टैक्स पेयर के टुकड़ों पे पलने वाले हैं, जो उनसे तनख्वाहें लेते हैं, मराहत लेते हैं, और उन लोगों के खिलाफ ही डाका हुआ जो पाल रहे हैं, यानी उन लोगों के खिलाफ ये डाका किया गया। बहरहाल जिस तरह पीपल्स पार्टी नून लीग की जो हुकूमतें हैं वो लाई गई हैं। अब जो इमरान खान साहब की स्टेटमेंट है ना वो बड़ी आम है, लेकिन मैं आपको बता दूं कि इस वक्त इतने घबराई हुई है पंजाब की हुकूमत। यानी आप जाए ना, इनकी अदाकारी और फनकारी आप देखें, जहां भी मरियम नवाज जाएगी कहेगी कि देखें वो एहतजाज रिजेक्ट कर दिया, आवाम को खुशहाली चाहिए, ये मेरे बच्चे बिल्कुल तोड़ फोड़ एहतजाज में नहीं जाते। भाई कौन तोड़ फोड़ करता है? तोड़ फोड़ इस वक्त तक तो हुकूमत कर रही है। गोली किसने चलाई है? वो भी शहरियों ने तो नहीं चलाई। तो तोड़ फोड़ हुकूमत कर रही है और कर रही है मुसलसल। ये जो इल्जाम है पीटीआई पर, वो तो दिफा के अंदर कोई पत्थर या कोई आप डंडा हाथ में पकड़ के ही जाते हैं जब आप आंसू गैस की शैलिंग हो, यानी एक तरफ शैल मारे, गोलियां मारे, दूसरी तरफ अगर पत्थर हो तो आप पत्थरों का जिक्र करें और गोलियों का ना करें। ये कितनी बेशर्मी है, बड़ी बेहयाई है यार। सहाफत के अंदर भी, सियासत में भी, वकालत में भी, और हर जगह जो सिर्फ एक पैटर्न पे जो है वो इस पैराए में बात करते हैं, गोली पे बात नहीं करनी। और वो पत्थर जैसे हाथ में डंडे थे, भाई ये क्या बात हुई? अच्छा, अब आलिया हमजा जो है ना वो छाई हुई है, मरियम हार चुकी है, ये एक रियलिटी है। अब इसको माने ना माने, और खौफ है जो आले शरीफ को असल में सताए हुए। और अभी मंसूर अली खान ने जो इंटरव्यू किया है वो आप सुने कि अवाम का रद्द अमल क्या है। और ये अभी लाहौर शहर है, जरा निकलिए लाहौर से बाहर। आप सबको जब डंडे के जोर पे चलाएंगे तो ये फिर ऐसा ही होगा। अवाम के अंदर नवाज शरीफ गायब है, सामने आने की जुर्रत नहीं है अवाम के अंदर उसकी, जिस तरह जमहूरियत और आइन को उसने कुचला है। अब आलिया हमजा ने मुख्तलिफ जगह पर वो ऑर्गेनाइजर बनी, तकरीरें की। आप ये बुजदिली देखें मरियम हुकूमत की कि आलिया हमजा के खिलाफ पंजाब में पुलिस ने मजमूई तौर पर 21 मुकदमा दर्ज कर लिए हैं। लाहौर में 3, कसूर में 7, गुजरांवाला में 1, रावलपिंडी में 4, मियांवाली में 2 और फैसलाबाद में 4 मुकदमा दर्ज है। आईजी पंजाब ने ये अदालत में रिपोर्ट जमा करवाई है। अब ये मुख्तलिफ औकात के अंदर ये मुकदमात दर्ज हुए हैं। अब इससे बड़ी बुजदिली क्या है? वो तुमने इलेक्शन भी चोरी कर लिया, हुकूमती मशीनरी तुम्हारे हाथ में है, तुम यानी सारे अलल्ले तलल्ले तुम कर रहे हो, खजाने पे तुम कब्जा करके बैठ गए हो। अब लोगों को पुरअमन एहतजाज से भी डर रहे हो। आजादी इजहार राय आपने रोक लिया है। अब पीका एक्ट ला के तो कोई बात भी करेगा तो उसको आप उठा लेंगे। तो भाई इससे क्या होगा? इससे आप जीत जाएंगे? आप हार चुके हैं, आपके हैंडलर हार चुके हैं। अवाम जो है ना, अवाम के अंदर जाने की पोजीशन में आप इसलिए नहीं है कि ये जो आप हरकतें फरमा रहे हैं ये इमरान खान को उल्टा फायदा दे रही है, और लोगों के अंदर और नफरत बढ़ रही है। उनकी गैरत जाग रही है कि किस तरह उनकी आवाज को दबाया जाता है और किस तरह जो सरकारी मशीनरी है वो घरों के अंदर घुसती है और बच्चों और औरतों को हरासा करती है। तो ये एहतजाज कामयाब हो गया, लेकिन अब 10 जिलों को छोड़ के बाकी तमाम इजला जो है वो जाएंगे, अपने अपने जिले के अंदर एहतजाज करेंगे। ठीक है, थोड़ा बहुत पुलिस की दौड़े लगवाएंगे, अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाएंगे,
کوئی بات نہیں. وہ 8 فروری پچھلے سال ان کا جو ہے وہ باقاعدہ یہ ثابت ہو گیا. اچھا اب جو خط آیا نا، خط بڑا عام ہے. یہ تو آپ سن چکے ہیں نا. ویسے خط جو آیا ہے یہ جیو ولسن ہے، اور یہ وہی شخص ہے جس سے محسن نقوی صاحب ملاقات کر کے آئے اور باہر نکلے تو اس نے فری عمران خان کا ٹویٹ کر دیا. اب اس نے خط لکھا ہے. عمران خان کے خط پہ تو یہ چونکے ہوئے ہیں، پہنچا ہے نہیں پہنچا، لیکن یہ خط پہنچ گیا ہے شہباز شریف کو. اور شہباز شریف کو پہنچنے کا مطلب ہے کہ یہ پنڈی بھی پہنچ گیا ہے، اور یہ واضح اشارے ہیں. اور انہوں نے کہا کہ ہم ڈونلڈ ٹرمپ کو کہنے جا رہے ہیں. اچھا انہوں نے کہا گریٹفل ٹو سینڈ دس لیٹر ٹوڈے ٹو دا اسپیشل ٹو دا پولیٹیکل اینڈ ملٹری لیڈر آف پاکستان. بلکہ یہ ملٹری لیڈرشپ کو بھی خط لکھا گیا ہے. فری پاکستان. I will also be engaging the Trump administration on this issue. اب یہ امریکہ کا کانگریس مین کہہ رہا ہے کہ اس موضوع پر میں ڈونلڈ ٹرمپ کی انتظامیہ، یعنی چونکہ اسی سے وہ تعلق رکھتے ہیں، تو میں ان کو انگیج کرنے جا رہا ہوں اور یہ معاملہ حل ہونا چاہیے. یو ایس پاکستان ریلیشنز آر اسٹرانگیسٹ وین پاکستان از ڈیموکریٹک. یعنی ان کے نزدیک اب جمہوریت نہیں ہے. فری عمران خان، بس عمران خان کو رہا کرو. رہا کرنے سے کیا مراد ہے؟ امریکہ کے کہنے پہ رہا نہیں ہونا، یہ ہونا بھی نہیں چاہیے، اس کی حمایت بھی نہیں کرنی چاہیے. ہاں یہ ضرور ہے کہ جو ان کا بڑا کوئی باپ ہوگا نا، جو بڑا ان کے اوپر ہوگا، جو ان کو اتنا کہہ دے کہ بھائی میرٹ پہ چلیں، مداخلت ختم کر دیں. تو عمران خان پہ کیس ہے ہی کوئی نہیں، پی ٹی آئی پہ کوئی کیس نہیں ہے. یہ نارمل سے چیزیں ہیں. اور اس معاملے کے اندر تو ایک تو یہ جو خط ہے یہ پہنچ تو گیا ہے. اب آپ کیا سمجھتے ہیں؟ یہ نارمل بات ہے کہ وہاں کا ایک جو ہے وہ ہاؤس آف ریپرزنٹیٹو کا نمائندہ وہ یہ خط لکھ رہا ہے تو یہ ویسے ہی اس کو اگنور کر دیں گے؟ نہیں، ایسا معاملہ نہیں ہے. اس وقت پنڈی اسلام آباد میں پریشانی ہے اور مختلف چینلز کھولے جا رہے ہیں تاکہ عمران خان یہ جو اپوزیشن الائنس ہے اس کے ذریعے نیچرل طریقے سے یہ حکومت گھر جا رہی ہے. یعنی ایک نقطہ نظر یہ ہے. اب دوسری طرف جو ہے وہ پریشانی ہے. کل فضل الرحمان ملے ہیں اور وہ اجازت سے ملے ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ جو آنا چاہے میں ملوں گا تو صحیح، لیکن میرا موقف وہی ہے جو متحدہ اپوزیشن کے اندر جو موقف دیا گیا ہے. اچھا اب عمران خان صاحب نے جو بات کی اور اس پہ گنڈا پور صاحب کو بتانا پڑا. گنڈا پور صاحب نے کہا کہ خیبر پختونخوا میں نہ کسی کی جرأت ہے اور نہ ہمت کہ وہ کسی کے ساتھ زیادتی، سیاسی انتقام یا سیاسی جبر کرے. اس کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. خان صاحب آپ جلد رہا ہوں گے انشاءاللہ، اور جب تک آپ رہا نہیں ہوتے جو ذمہ داری آپ نے بحیثیت ورکر ہم سب کو دی ہے، پوری تحریک انصاف اپنی ذمہ داری آپ کی توقعات کے مطابق نبھائے گی. اس کا ثبوت ہم سب کارکنوں نے پہلے بھی دیا ہے اور آئندہ بھی آپ کے احکامات کے مطابق کسی بھی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے. عمران خان زندہ باد، پاکستان پائندہ بار. یہ علی مین گنڈا پور نے اس ٹویٹ کے بدلے میں یہ بات وضاحت کے طور پر کی ہے جو دراصل عمران خان نے سخت قسم کے رد عمل کا اظہار کیا، اور یہ اگلا لائے عمل بھی ہے. عمران خان نے کہا ہے کہ پاکستان اس وقت ٹاؤٹس کے قبضے میں ہے. ایک ایسا ٹاؤٹ سکندر سلطان راجہ بھی تھا جو 2024 الیکشن چوری کا سرغنہ ہے اور اس پر آرٹیکل 6 کے تحت کارروائی ہونی چاہیے. یہ واقعتاً غداری ہے اور اس پہ ہونی بھی چاہیے تاکہ دوبارہ کوئی ایسی حرکت نہ کرے. محسن نقوی کے پاس ایسی کون سی گدڑ سنگھی ہے جو اس پر عہدوں کی بارش کی گئی؟ اشاروں یہ کرکٹ بھی، خارجہ بھی، داخلہ بھی، سارے اس کو سیکورٹی کے معاملات بھی دے دیے. پاکستانی قوم اپنے مینڈیٹ پر ڈالے گئے ڈاکے کے خلاف 8 فروری کو نکلے. یہ انہوں نے بات کی ہے. میں عدلیہ کی آزادی کے لیے 10 فروری کو پاکستان کے وکلاء کی بھی ہڑتال ہے، اس کی بھی حمایت کرتا ہوں. جو حالات ہیں اس سے یہ تاثر ملتا ہے کہ موجودہ نظام جمہوریت کے خلاف باقاعدہ برسر پیکار ہے اور یہ ساری چیزیں انہوں نے کی. بددیانت لوگ کبھی نیوٹرل امپائر نہیں چاہتے. رجیم کیونکہ خود 26 نومبر اور 9 مئی کے واقعات میں ملوث ہے، اس لیے شفاف جوڈیشل کمیشن کی توقع نہیں ہے. 18ویں ترمیم کے تحت کسی بھی صوبے کے آئی جی اور چیف سیکرٹری کی تقرری صوبائی حکومت کی سوابدید ہے. ایک مرتبہ پھر آئین کی دھجیاں بکھیرتے ہوئے صوبائی حکومت کے دیے گئے 3 ناموں کو اپنے پاکٹ لاز کے ذریعے ردی کی ٹوکری میں پھینک کر خیبر پختونخوا میں وفاق کی مرضی کا آئی جی انسٹال کر دیا گیا. میں علی امین کو خصوصی ہدایت کر رہا ہوں کہ صوبے کی عوام کے حقوق کا تحفظ آپ کی ذمہ داری ہے. ملک کے باقی 3 صوبوں میں پہلے ہی ہمارے کارکنوں کے خلاف ظلم و بربریت ہو رہی ہے، تو یہ ظلم بند ہونا چاہیے. یہ بات ہے.
दूसरा, अली अमीन गंडापुर से जो अगला इमरान खान करने जा रहे हैं, और सदीक जान ने भी ये खबर दी कल, इंटरव्यू वो जरूर आप सुने जो मेरे कल उनके साथ हुए हैं, बल्कि आज एक सुबह भी चला है, और वो ये कि अगले मरले के अंदर वफाक का बाइकाट कर दिया जाएगा सूबे के अंदर। यानी ना किसी वफाकी वजीर को रिसीव किया जाएगा और ना जो है वो किसी को प्रोटोकॉल दिया जाएगा, और अपने जो राबते हैं वो मुनक़ता कर दिए जाएंगे, और इससे जो मामलात हैं वो और गंभीर होने के खतरात हैं। तो ये इस वक्त सूरत हाल है। यानी इमरान खान के साथ आवाम खड़ी है, इलेक्शन से डरे हुए हैं, भाई वोट इमरान खान को पड़ना है, हम किधर जाएंगे। कुछ जो अफसर हैं सरकारी, उनको अपनी टेंशन है कि इमरान खान आया तो हमें कुर्सी से ना उतार दे, कोई इंतकामी कार्रवाई ना हो। लेकिन इसके बावजूद अगर कोई ये सोचता है कि पाकिस्तान की आवाम को डरा धमका के वो वक्ती तौर पे एहतजाज के लिए बाहर कम निकलेंगे, लेकिन ठप्पा जब वो लगाएंगे ना तो वो आपको नहीं छोड़ेंगे। तो देखते हैं, एहतजाज बड़ा भरपूर हो रहा है, आलमी सतह से भी आवाजें आ रही है, लेकिन असल आवाज पाकिस्तान की आवाम ने, और पंजाब का बड़ा आम इस सारे मामले के अंदर रोल है। पाकिस्तान जिंदाबाद।